अस्सलामुअलैकुम। आज हम एक ऐसे मौजू पर गुफ्तगू करेंगे जो दौरे हाजिर में लाखों मुसलमानों के लिए एक बड़ी आजमाइश और फिक्री कशमकश का बाइस बना हुआ है, यानी गैर मुस्लिम ममालिक में मुकीम मुसलमानों का अपने दीन पर अमल पैरा होना और वहाँ के कवानीन की पासदारी करना। आज की इस नशिस्त में हम इस पेचीदा मसले को कुरान और सुन्नत की रोशनी में समझने की कोशिश करेंगे और ये देखेंगे कि जब किसी मुल्क का कानून इस्लामी शायर या अहकामात से बज़ाहिर टकराता है तो एक मुसलमान को हिकमत, बसीरत और शरीयत के हुदूद में रहते हुए क्या तर्ज अमल इख्तियार करना चाहिए। इस अहम मजमून में हम मुतअद्दिद कुरानी आयात और मुस्तनद अहादीस मुबारका का तज़किरा करेंगे ताकि हमारा हर कदम इल्म और दलील की बुनियाद पर हो। मेरे अजीज दोस्तों, मौजूदा दौर में दुनिया एक आलमी गांव बन चुकी है जहां मुआशी, तालीमी और सियासी वजूहात की बिना पर मुसलमान पूरी दुनिया में फैले हुए हैं। कहीं वो यूरोप के जमहूरी मुआशिरों में रह रहे हैं, कहीं इंडिया जैसे कसीरुल मजहबी मुल्क में, और कहीं चीन या शुमाली कोरिया जैसी रियासतों में जहां मजहबी आज़ादियों पर सख्त कदगने हैं। इन हालात में सबसे बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि एक मुसलमान की वफादारी किसके साथ होनी चाहिए। क्या उसे मुल्क के कानून को मुकद्दम रखना चाहिए या अपने मजहबी फराइज को? इसका जवाब हमें कुरान करीम की इस बुनियादी तालीम से मिलता है जहां अल्लाह सुब्हानहू व तालीज़ ने अहद की पासदारी पर जोर दिया है। सूरतुल माइदा आयत नंबर 1 में अल्लाह तालीज़ फरमाता है कि ए ईमान वालो, अपने अहद व पैमान को पूरा करो। जब एक मुसलमान किसी दूसरे मुल्क का वीज़ा लेता है या वहाँ की शहरियत इख्तियार करता है तो वो दर हकीकत उस मुल्क के कवानीन पर अमल करने का एक तहरीरी या अखलाकी मुआहदा करता है। इस्लाम हमें ये सिखाता है कि जब तक रियासत आपको अल्लाह की नाफरमानी यानी शिर्क या किसी सरी हराम काम पर मजबूर न करे, तब तक वहाँ के नज़्म व ज़ब्त की पाबंदी आपकी इखलाकी और शरई जिम्मेदारी है। अब हम इन संगीन हालात पर गौर करते हैं जहां मुसलमानों के लिए अपने दीन पर अमल करना मुश्किल बना दिया जाता है। कुरान मजीद में हिजरत का तसव्वुर उन्हीं हालात के लिए दिया गया है। सूरतुन निसा आयत नंबर 90 और 7 में अल्लाह तालीज़ उन लोगों का जिक्र फरमाता है जो जुल्म व सितम की चक्की में पस रहे थे, और जब फरिश्तों ने उनकी रूह कब्ज की तो पूछा कि तुम किस हाल में थे। उन्होंने जवाब दिया कि हम जमीन में बेबस और कमजोर थे। तब फरिश्तों ने कहा कि क्या अल्लाह की जमीन वसी न थी कि तुम इसमें हिजरत कर जाते। इस आयत की तशरीह में मुफस्सिरीन बयान करते हैं कि अगर किसी जगह दीन पर अमल करना बिल्कुल नामुमकिन हो जाए, जानो माल और इज्जत व आबरू खतरे में हो, तो वहां से हिजरत करना वाजिब हो जाता है। लेकिन हिजरत हर एक के लिए मुमकिन नहीं होती, इसीलिए शरीयत ने जरूरत और मजबूरी के उसूल भी वज़ा किए हैं। जदीद दौर के मसाइल में एक बड़ी मिसाल इंडिया में गाय के ज़बीहा पर पाबंदी की है। यहाँ हमें फ़िक़्ह के इस उसूल को समझना होगा जिसे अख़्फ़ुज़ ज़र्ररीन यानी दो बुराइयों में से छोटी बुराई को इख्तियार करना कहते हैं। कुर्बानी करना एक सुन्नत मुअक्कदा या वाजिब अमल है, लेकिन गाय की कुर्बानी ही लाजिम नहीं है। इस्लाम ने ऊंट, दुम्बा, भेड़ और बकरे की कुर्बानी की भी इजाज़त दी है। अगर किसी मुल्क का कानून अमन व अमान बरकरार रखने के लिए गाय के ज़बीहा को मना करता है तो मुसलमान दीगर हलाल जानवरों की कुर्बानी करके अपनी मजहबी जिम्मेदारी पूरी कर सकते हैं। यहाँ जिद या हट धर्मी के बजाय हिकमत अमली से काम लेना सुन्नत नबवी के ऐन मुताबिक है। सही बुखारी हदीस नंबर 6985 में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि दीन आसान है और जो भी दीन में सख्ती पैदा करेगा दीन उस पर गालिब आ जाएगा। बस एतदाल इख्तियार करो और खुशखबरी दो। चीन या शुमाली कोरिया जैसे ममालिक में जहां मसाजिद, रोजे या हिजाब पर पाबंदियों की खबरें आती हैं, वहां की सूरत हाल इंतहाई दर्दनाक है। ऐसे में इस्लाम का रुखसत का कानून सामने आता है। अगर किसी को जान के खौफ से जबरदस्ती गुनाह पर मजबूर किया जाए या उसे शायर इस्लाम से रोका जाए तो उसका गुनाह उस पर नहीं बल्कि जुल्म करने वाले पर होगा। सूरतुल बकरा आयत नंबर 173 में अल्लाह तालीज़ फरमाता है कि जो शख्स सख्त मजबूर हो जाए बशर्ते कि वो नाफरमानी करने वाला और हद से गुजरने वाला ना हो तो उस पर कोई गुनाह नहीं। इस आयत से ये उसूल निकलता है कि इंतहा दर्जे की मजबूरी में इंसान का दिल ईमान पर मुतमईन होना चाहिए, चाहे वो ज़ाहिरी तौर पर बाज़ अहकामात की अदायगी से कासिर हो। यूरोप और मगरबी ममालिक में रहने वाले मुसलमानों को अक्सर मुआशरती कवानीन का सामना करना पड़ता है, जैसे कि बच्चों की तरबियत, इख्तिलाते मर्द व ज़न या मखसूस लिबास के कवानीन। यहाँ मुसलमानों को ये समझना चाहिए कि वो इस मुआशरे में इस्लाम के सफ़ीर हैं। सही मुस्लिम हदीस नंबर 55 में रिवायत है कि दीन सरासर खैरख्वाही का नाम है।
ایک مسلمان کا کردار اتنا بلند ہونا چاہیے کہ وہ اپنے عمل سے اسلام کی سچائی ثابت کرے۔ اگر وہاں کا قانون آپ کو نماز پڑھنے سے نہیں روکتا، آپ کو حلال کھانے سے منع نہیں کرتا، تو معمولی انتظامی قوانین کی خلاف ورزی کر کے اسلام کی بدنامی کا باعث بننا درست نہیں ہے۔ اطاعت امیر یا ریاست کے نظم کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ صحیح بخاری حدیث نمبر 7144 میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان پر سننا اور ماننا حق ہے، چاہے اسے وہ بات پسند ہو یا ناپسند، سوائے اس کے کہ اسے گناہ کا حکم دیا جائے۔ اگر اسے گناہ کا حکم دیا جائے تو پھر نہ سننا ہے اور نہ ماننا ہے۔ یہاں گناہ سے مراد ایسی چیز ہے جو قطعی طور پر حرام ہو اور اس کے بغیر چارہ نہ ہو۔ ایک اور اہم پہلو یہ ہے کہ مسلمانوں کو ان غیر مسلم ممالک میں سیاسی اور سماجی طور پر فعال ہونا چاہیے۔ اپنے حقوق کے لیے قانونی اور جمہوری طریقے استعمال کرنا شریعت کے خلاف نہیں ہے۔ ہجرت حبشہ کا واقعہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ مسلمان ایک غیر مسلم بادشاہ کے زیر سایہ بھی امن و سکون سے رہ سکتے ہیں، بشرطے کہ وہ بادشاہ عادل ہو۔ نجاشی کے دربار میں حضرت جعفر طیار رضی اللہ عنہ نے جس طرح اسلام کا مقدمہ پیش کیا، وہ آج کے مسلمانوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ انہوں نے نہ تو وہاں کے قوانین کی توہین کی اور نہ ہی اپنے عقیدے پر سمجھوتا کیا، بلکہ حکمت کے ساتھ حق بات پہنچائی۔ آج کے دور میں سوشل میڈیا اور پروپیگنڈا کی وجہ سے بہت سے لوگ جذباتی ہو کر قانون ہاتھ میں لے لیتے ہیں۔ ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اسلام امن کا دین ہے۔ اگر انڈیا میں مسلمانوں کو قربانی کے معاملے میں تنگی ہے تو وہ قانونی ماہرین سے مشورہ کریں، مقامی سطح پر بات چیت کریں اور متبادل جانوروں کی قربانی کریں۔ دشمنی اور نفرت کا جواب اسی لہجے میں دینا مسئلے کا حل نہیں ہے۔ قرآن کریم سورۃ المائدہ آیت نمبر 8 میں فرماتا ہے کہ کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس بات پر نہ ابھارے کہ تم عدل کرنا چھوڑ دو، عدل کرو، یہی تقویض کے زیادہ قریب ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر دوسرا فریق ظلم کر رہا ہے تب بھی ایک مسلمان کو اپنے اخلاق اور انصاف کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے۔ چین کی مثال لے لیں، وہاں کے مسلمان جس آزمائش سے گزر رہے ہیں ان کے لیے پوری امت مسلمہ کو دعا کرنی چاہیے اور سفارتی سطح پر آواز اٹھانی چاہیے۔ لیکن انفرادی طور پر وہاں رہنے والے مسلمانوں کے لیے حکم یہی ہے کہ وہ اپنی جان کی حفاظت کریں اور جتنا ممکن ہو سکے خفیہ طور پر اپنے رب سے تعلق برقرار رکھیں۔ اسلام میں جان کی حفاظت کو مقاصد شریعہ میں بنیادی مقام حاصل ہے۔ اگر جان ہی نہیں رہے گی تو بندگی کون کرے گا؟ اسی لیے شدید جبر کے ماحول میں اللہ تعالیٰ نے دل کے ایمان کو کافی قرار دیا ہے۔ پاکستان جیسے مسلم اکثریتی ملک میں رہنے والوں کے لیے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ باہر مقیم ان کے بھائی کن مشکلات کا شکار ہیں۔ ہمیں ان کے لیے جذباتی نعروں کے بجائے ایسی راہیں تلاش کرنی چاہیے جو ان کی زندگیوں میں آسانی پیدا کریں۔ اسلامی تاریخ میں ایسے کئی واقعات ملتے ہیں جہاں مسلمانوں نے اقلیت میں ہوتے ہوئے اپنے بہترین اخلاق سے پوری ریاستوں کا نقشہ بدل دیا۔ مکہ کے 13 سالہ دور میں صحابہ کرام نے ہر طرح کا ظلم برداشت کیا، لیکن کبھی امن عامہ کو تباہ نہیں کیا، بلکہ صبر اور حکمت سے کام لیا، یہاں تک کہ اللہ نے ہجرت کا راستہ کھول دیا۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ غیر ملکوں میں مقیم مسلمانوں کو 3 اصولوں پر عمل کرنا چاہیے۔ پہلا اصول عہد کی پابندی ہے، یعنی جس ملک میں رہ رہے ہیں وہاں کے جائز قوانین کا احترام کریں۔ دوسرا اصول حکمت اور رخصت کا ہے، یعنی اگر کسی جگہ تنگی ہو تو شریعت کے دیے گئے آسان راستوں کو تلاش کریں، جیسے گائے کی جگہ بکرے کی قربانی۔ تیسرا اصول ہجرت یا صبر کا ہے، یعنی اگر دین پر عمل بالکل ناممکن ہو جائے اور فتنہ بڑھ جائے تو ہجرت کی کوشش کریں، اور اگر ہجرت ممکن نہ ہو تو اپنے دلوں میں ایمان کی شمع روشن رکھیں اور اللہ سے عافیت کی دعا کریں۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، یہ دنیا ایک امتحان گاہ ہے اور ہر انسان کا امتحان مختلف ہے۔ کسی کا امتحان کثرت مال میں ہے تو کسی کا امتحان غربت اور پابندیوں میں۔ جو مسلمان غیر مسلم ممالک میں اسلام کے اصولوں پر قائم رہتے ہوئے ایک اچھے شہری کے طور پر زندگی گزار رہے ہیں، وہ در حقیقت ایک بہت بڑا جہاد کر رہے ہیں۔ ان کا ہر عمل، ان کی دیانتداری اور ان کا حسن سلوک لوگوں کو اسلام کی طرف راغب کر سکتا ہے۔ ہمیں یہ کبھی نہیں بھولنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نیتوں کو دیکھتا ہے۔ اگر آپ کا دل اپنے رب کی عبادت کے لیے تڑپتا ہے لیکن حالات آپ کے پاؤں کی زنجیر بنے ہوئے ہیں تو یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی اس تڑپ کا اجر ضائع نہیں کرے گا۔ اس گفتگو کو سمیٹتے ہوئے میں یہی کہوں گا کہ اپنی زندگیوں میں قرآن و سنت کو مشعل راہ بنائیں، جذباتی فیصلوں کے بجائے علم اور بصیرت سے کام لیں، اپنے بچوں کو ایسی تعلیم دیں کہ وہ بدلتے ہوئے حالات میں اپنے ایمان کی حفاظت کر سکیں۔
याद रखें, इस्लाम किसी खास खित्ते या लिबास का नाम नहीं है, बल्कि ये अल्लाह के सामने मुकम्मल सुपुर्दगी का नाम है। चाहे आप दुनिया के किसी भी कोने में हों, अगर आपका ताल्लुक अपने खालिक से मजबूत है तो कोई भी कानून आपके दिल से ईमान की रोशनी नहीं छीन सकता। अल्लाह तालीज़ हम सबको दीन की सही समझ अता फरमाए और पूरी दुनिया के मुसलमानों की जान, माल और ईमान की हिफाजत फरमाए। हमें वो हिकमत अता करे जिससे हम दुनिया में भी सुरखरू हों और आखिरत में भी कामयाबी हासिल कर सकें। इस पैगाम पर गौर कीजिए और उसे अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाने की कोशिश कीजिए।